बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, मेरी प्यारी बहनें कैसी हैं? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगी, खैर खैरियत से होंगी। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हैं। तो जी अब तैयारी हो रही थी घर जाने की, यानी कि हम लोग घर जा रहे हैं वापस अम्मी के घर में। इस दफ़ा 1 वीक गुज़र रही थी, उसके बाद मैं घर आ रही थी। यहाँ पे जी ये खूबसूरत-खूबसूरत गमले, जिनमें से एक जो गमला ना मेरा प्लान था कि मैं ले जाऊँ, बट गाड़ी में जगह नहीं थी। तो इस वज़ह से मेरा ये प्लान ना नेक्स्ट टाइम पे चला गया था, क्योंकि मैं लास्ट टाइम भी आई थी तो मैंने सोचा कि मैं ये गमले कोई ना कोई ले लेती हूँ। बट ये है कि नहीं ले हाँ, लास्ट टाइम बल्कि मैंने ले लिया था, लेकिन इस टाइम मैं नहीं ले सकी थी। और जो यहाँ पे मेरी जो भांजी है, जिसे मैं अपनी बड़ी बेटी भी बोलती, ये बड़े मज़े से जा रही थी। इसको पता था कि वीडियो बन रही है, तो ये ना थोड़ी-सी मस्ती कर रही थी। साथ ही मेरी फिर छोटी बेटी आ गई थी, यानी कि जो मेरी बेटी है वो आ गई थी। और उसकी ये था कि वो बहुत एक्साइटमेंट थी, बहुत ज़्यादा, कि जी हम बाबा के पास जा रहे हैं। यहाँ पे जब मैं आई थी ना, तो ये जो एक बैग नज़र आ रहा है, ये था सिर्फ़ ना, बैग के अलावा कुछ भी नहीं था, और बैग भी फुल नहीं था। बट जब मैं जा रही थी तो काफ़ी सारा सामान मेरे साथ था, उसमें मिट्टी के बर्तन भी थे, कुछ मैं इलेक्ट्रॉनिक्स की चीज़ें ली थी वो थीं, और कुछ मेरे अम्मी-अब्बू ने रमज़ान की जैसे बेटियों को चीज़ें देते हैं, वो चीज़ें थीं, और घर की भी काफ़ी सारी शॉपिंग थी, तो ये सारी चीज़ें मिला के ना काफ़ी सारी हो गई थी। तो इस वज़ह से हमें इस गाड़ी पे जाना पड़ा था। छोटी गाड़ी भी थी घर पे, बट ये था कि फिर हमें ना इस गाड़ी पे जाना पड़ा। ख़ैर जी, हमने गाड़ी का जो डोर है वो बंद कर लिया है, और अब हम रवां-दवां हैं अपने घर की तरफ। अच्छा जी, आज का जो व्लॉग है ना, इसमें आपको बस रोड्स ही रोड्स और प्यारे-प्यारे व्यूज़ नज़र आएँगे। कोई उसके अलावा मैंने क्लिप्स नहीं डाले हैं, क्योंकि मुझे ये ना सारे जो क्लिप्स हैं, ये इतने कोई अच्छे लग रहे थे ना, कि मैंने कहा ये सारे के सारे मैंने अपने व्लॉग में डालने हैं। ताकि जो है ना लोग भी देखें, और वैसे भी मुझे ना बड़ा खूबसूरत, सबसे ज़्यादा मेरी पसंद की चीज़ें ये है कि मैं नेचुरल जो ब्यूटी होती है, नेचुरल व्यूज़ होते हैं इस तरह के, वो मैं देखती हूँ। ये अलग बात है कि हमने ना बड़ा पोल्यूटेड कर दिया है हर जगह को, काफ़ी सारी पोल्यूशन होती है, लेकिन अब उस दौरान बहुत सी अच्छी जगह भी नज़र आ जाती हैं। अभी जब मैं शुरू का जो क्लिप था, फर्स्ट क्लिप था, वहाँ पे मैं डायपर्स अपनी बेटी के रख रही थी, तो मैं ये सोच रही थी कि शादी से पहले जो है ना, क्या होता है कि हमारे सामान में जो हम इधर-उधर मूव करते हैं, क्या होता है, मेकअप हो गया, ज्वेलरी की चीज़ें हो गई, इस तरह से ना उन चीज़ों के लिए कॉन्शियस होते हैं। लेकिन जब शादी के बाद बच्चे होते हैं, को एक भी बच्चा होता है, तो फिर हम कॉन्शियस होते हैं, बच्चे के डायपर्स रखने हैं, बच्चे का फीडर रखना है, बच्चे के लिए मिल्क रखना है। इस तरह की चीज़ें ना फिर वो फ़िक्रें होती हैं। कोई भी लड़की जब माँ बनती है ना, तो वो उसमें इस तरह से बहुत ज़्यादा चेंज आता है। वो अपना आप भूल जाती है, फिर सिर्फ़ औलाद को देखती है। और यही एक बात होती है कि माँ है ही ये, कि उसने सिर्फ़ अपनी औलाद को देखना होता है। अच्छा, अभी जब मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ, या फिर इससे पहले जब मैं ये क्लिप्स को जोड़ रही थी ना, एक पूरी वीडियो बनाने के लिए, तो मैं सोच रही थी कि मैं ये क्लिप भी डिलीट कर देती हूँ, ये भी डिलीट कर देती हूँ, ये भी रिमूव कर देती हूँ, बट ये है कि मैं नहीं कर सकी। मुझे इतनी ज़्यादा ये चीज़ें ना अच्छी लगती हैं कि मैं नहीं कर सकी हूँ। हम लोग यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे ये जो ब्रिज है ना, ये जो आ गया है जी आपके सामने, इससे आगे जाके ना कश्मीर और पाकिस्तान, इस तरह से कि मीरपुर से जब हम निकलते हैं, यानी कि मेरे सिटी से निकलते हैं, तो एक चेक पोस्ट आती है, वहाँ पे चेकिंग होती है। और ये जी हमारा बड़ा प्यारा सा मंगला डैम, मुझे पहले ना ये सिटी इतना अच्छा नहीं लगता था। हम लोग किसी और से सिटी से हैं बेसिकली, तो मुझे ना ये सिटी इतना अच्छा नहीं लगता था। लेकिन मुझे ये सिटी अब इतना अच्छा लगता है, इतना अच्छा लगता है, कि कभी मैं सोचती हूँ कि मेरे पेरेंट्स कभी मूव कर जाएँ यहाँ से या कुछ भी, तो ना ऐसे दिल को ना कुछ होता है, बट क्या है कि ज़िंदगी में हमें आगे मूव करना होता है हमेशा। यहाँ पे जी मेरी बेटी जो है वो छोटी-सी है ना, तो छोटे बच्चों के ऐसे ही शौक होते हैं। ये टिश्यू पेपर्स रख रही थी, लहरा रही थी, और जब गाड़ी मूव कर रही थी, वो खुशी से यहाँ पे चीखें मार रही थी। उसे बहुत अच्छा लगता है इस तरह से, बच्चों की अपनी एक खुशी होती है। और बस जी यहाँ पे हम चेक पोस्ट से सारा चेकिंग करवा के निकल आए थे। यहाँ पे इतनी स्ट्रिक्ट चेकिंग नहीं होती, बट यहाँ पे चेकिंग ज़रूर होती है। अच्छा, मैं जब भी अम्मी के घर आती हूँ ना, तो मैंने अपने तकरीबन 95% काम मैंने उनके घर के लिए रखे होते हैं। मैं आते ही नेक्स्ट डे अपने अब्बू को लेती हूँ, और निकल पड़ती हूँ कि भई ये काम है, ये करने ज़रूरी हैं। तो बहुत सी चीज़ें होती हैं, मेरे अब्बू बोल रहे होते हैं कि भई ये वहाँ से भी हो सकता है ना? तो मैं कहती हूँ नहीं, नहीं, मैंने वहाँ से नहीं, यहाँ से ही करना है।
پتہ نہیں کیوں میں اپنے گھر میں اتنے زیادہ کام نہیں کرتی ہوں، لیکن یہاں پہ امی کے جب آتی ہوں تو بہت سارے کام کرتی ہوں، بہت ساری شاپنگ کرتی ہوں، اپنی تو میں نے بہت کم کی ہے، اپنی کا اتنا دل نہیں ہوتا ہے، میرا ہوتا ہے کہ بیٹی کے لیے لے لوں، گھر کی چیزیں لے لوں، ہسبینڈ کے لیے لوں، بس اپنے لیے میں نہیں لیتی ہوں۔ اچھا جی، پچھلے ولاگ میں جب ہم نے چاند دیکھا تھا رمضان کا، تو وہاں پہ میں نے آپ سے ڈسکس کیا تھا، میں نے بولا تھا کہ میں آپ کو بتاؤں گی کہ چاند دیکھ کے کون سی سورہ پڑھتے ہیں، اس کے کیا فائدے ہوتے ہیں، اور مجھے کہاں سے وہ سورہ ملی ہے۔ بہت سی میری فیلو یوٹیوبرز ہیں جن کا ہے کہ وہ دیکھ رہے آج کل نا اس چیز پہ ولاگس بنا رہی ہیں کہ میں نے یہ وظیفہ کیا، مجھے یہ مل گیا، میں نے یہ وظیفہ کیا، مجھے وہ مل گیا، گھر مل گیا، بزنس میں بہت زیادہ ترقی ہوئی، یہ کام ہو گیا، وہ کام ہو گیا۔ تو میں نے سوچا کہ میں کچھ نا اپنی جو میں دعائیں کرتی ہوں، وظائف کرتی ہوں، وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں، اور ان سے کیا ہوتا ہے میری لائف میں وہ بھی میں آپ سے شیئر کروں۔ اچھا، سب سے پہلے تو جی تہجد آتی ہے، رمضان کی دعا کہہ رہی ہوں، ہاں سورہ کے علاوہ، اس وظیفے کے علاوہ میں بتاتی ہوں، میں نے زندگی میں جب بھی کوئی مجھے پرابلم ہوا ہے، جب بھی میں نے کسی چیز کی چاہت کی، میں نے تہجد پڑھی ہے۔ اور اچھا ایک چیز کہ جب ہمیں کوئی بے سکونی ہوتی ہے نا، تو میں ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی طرف گئی ہوں، میں نے نماز کو بہت زیادہ ریگولر کیا ہے، اگر تھوڑا سا بھی ارریگولر ہوں۔ اس کے علاوہ میں نے تہجد پڑھنی شروع کی، قرآن پاک شروع کرنا پڑا جب بھی، تو مجھے ان چیزوں سے بہت، آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک تھیراپی ہے، آپ کی نہ صرف خواہشات پوری ہوتی ہیں بلکہ آپ کو سکون چاہیے تو یہی ایک راستہ ہے، اللہ تعالیٰ کا راستہ۔ اللہ تعالیٰ کے راستے پہ جائیں گے تو زندگی میں سکون ہے۔ اور ہاں، یہ چیز میں نے پڑھی بھی تھی اور میں نے دیکھا بھی ہے کہ اگر آپ کی لائف میں کوئی پرابلم نہیں ہے، آپ نماز نہیں پڑھ رہی ہیں، قرآن پاک نہیں پڑھ رہی ہیں، کوئی پرابلم ہی نہیں ہے، اور بہت زیادہ آپ کو لگتا ہے کہ میں سکون میں ہوں، تو آپ اس چیز کے لیے نا الرٹ ہو جائیں کہ یہ سکون نہیں ہے، اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے، آپ کو ڈھیل دے رہا ہے، اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ یہ بندہ میری طرف آئے آئے، لیکن اللہ تعالیٰ جو ہے نا ایک ٹائم پہ ہوتا ہے کہ چھوڑ دیتا ہے، اس بندے کی طرف دیکھنا چھوڑ دیتا ہے، تو وہ یہی ہوتا ہے۔ خیر جی، اب ہم آتے ہیں رمضان کا چاند دیکھ کے جو پڑھا جاتا ہے۔ اچھا، یہ میں نے ٹک ٹاک پہ بہت زیادہ دیکھا، بہت زیادہ، اور پھر میں نے لاسٹ ایئر اس کو امپلیمنٹ کیا اپنی لائف میں۔ تو جی آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے رمضان کا چاند جیسے ہی نظر آتا ہے تو آپ نے 21 دفعہ سورہ قدر پڑھنی ہے، اور اس کے بعد آپ دعا کر لیں جو بھی ہے، تو آپ کا جو فائنینشیل پرابلمز ہوتے ہیں، جو بھی مالی حالات ہیں، ان میں بہت زیادہ یہ پازیٹیو ہوتا ہے، آپ کا پورا سال بہت اچھا گزرتا ہے۔ یہ وظیفہ جی میں نے آپ کو بتانا تھا، اور ہم پہنچ چکے ہیں گھر، بہت لمبا ولاگ ہو گیا، اس وجہ سے میں نے سوچا کہ اس کو شارٹ کرتے ہیں، اور یہاں پہ آپ نے یہ اب تو رمضان کا چاند نظر آ گیا، رمضان سٹارٹ ہو گیا، لیکن یہ نیکسٹ ایئر کے لیے رکھ لیجئے۔ اور آپ کو میرا آج کا ولاگ کیسا لگا ہے مجھے ضرور بتائیے گا۔ ملیں گے ہم ایک نئی ولاگ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اور ہاں، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے، ڈھیروں خوشیاں دے، ہر غم ہر پریشانی سے دور رکھے، ہمیں بھی آپ اپنی دعاؤں میں بہت سارا یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان، اور جلدی سے آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجئے اور بیل آئیکن بھی ہٹ کر لیں۔